अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं नासिर टूर और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, 1971 की जंग की सबसे अनोखी बात यह थी कि मशरक़ी पाकिस्तान के दारुल हुकूमत ढाका पर कब्ज़ा करना इंडियन फ़ौज के मरकज़ी प्लान का हिस्सा ही नहीं था। इंडिया के बुनियादी अस्करी हिकमत अमली ये थी कि मशरक़ी पाकिस्तान की ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन पर कब्ज़ा करके वहाँ बांग्लादेश की हुकूमत कायम की जा सके, ताकि इंडिया में 1 करोड़ महाजरीन को वहाँ वापस भेजा जा सके। इंडियन फ़ौज के मिलिट्री ऑपरेशंस के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल के सिंह के जंगी मंसूबे के 3 अहम नुकात थे। श्रीनाथ राघवंत अपनी किताब अ ग्लोबल हिस्ट्री ऑफ द क्रिएशन ऑफ द बांग्लादेश 1971 में लिखते हैं कि इनका पहला मकसद मशरक़ी पाकिस्तान की 2 बंदरगाहों चिटागांग और खलना पर कब्ज़ा करना था, ताकि वहाँ पाकिस्तानी फ़ौज ना उतर सके। दूसरा मकसद उन जगहों पर कब्ज़ा करना था जिन जगहों से पाकिस्तानी फ़ौज एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकती थी। और तीसरा मकसद मशरक़ी पाकिस्तान को छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम करना था, ताकि इंडियन फ़ौज एक एक करके उन्हें अपने कंट्रोल में ले सके। ढाका पर कब्ज़े का सोचा गया था, फिर उसे तर्क कर दिया गया। ख्याल किया जा रहा था कि इंडियन फ़ौज को इस पूरे ऑपरेशन में 3 हफ्ते लगेंगे। 1965 की जंग में इंडिया का तजर्बा ये था कि जंग बंदी के लिए आलमी दबाव की वजह से उन्हें इस मुहिम को तूल नहीं दिया जा सका था। जुलाई 1971 में इंडियन आर्मी चीफ ने मशरक़ी कमांडर के कमांडर चीफ जनरल संजीत सिंह अरोड़ा को अस्करी मनसूबाबंदी से आगाह किया। जनरल अरोड़ा ने इस मनसूबा से इत्तफाक किया, मगर इनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जैकब ने इसकी मुखालफत की। जैकब का ख्याल था कि ढाका पर कब्ज़ा करना इंडियन फ़ौज का बुनियादी मकसद होना चाहिए। जैकब अपनी किताब सरेंडर एट ढाका में लिखते हैं कि जंग से चंद दिन कबल मैंने पाकिस्तान की पोजीशनों को नज़रअंदाज करते हुए बराह रास्त ढाका पर हमले का प्लान बनाया था, लेकिन जब मानिकशाह और मशरक़ी कमान के हेड क्वार्टर पहुँचे तो इख्तलाफात पैदा हो गए। वो मज़ीद लिखते हैं कि के सिंह ने मनसूबा पेश किया था कि मैंने कहा कि ढाका मशरक़ी पाकिस्तान का दिल है, हम दिल पर कब्ज़ा किए बगैर मशरक़ी पाकिस्तान पर कब्ज़े का सोच भी नहीं सकते। जैकब के मुताबिक मानिक शाह ने कहा कि क्या आपको नहीं लगता कि अगर हमने चिटागांग और खलना को फतह कर लिया तो ढाका खुद ही गिर जाएगा? मैंने कहा मैं आपसे मुत्तफिक नहीं हूँ। मैंने दोहराया कि हमारा बुनियादी मकसद ढाका पर कब्ज़ा करना होना चाहिए, जिस पर मानिक शाह ने कहा कि ढाका पर कब्ज़ा करना मेरा मकसद नहीं और ना ही मैं इसके लिए इजाफी फ़ौज दूंगा। जनरल अरोड़ा ने इस पर अपनी रजामंदी जाहिर की थी। एयर चीफ मार्शल पीसी लाल अपनी सवाने उमरी में लिखते हैं, अ ईयर विद IF में लिखते हैं कि हम ये गुमान नहीं कर रहे थे कि हम पाकिस्तान की फ़ौज को मुकम्मल तौर पर शिकस्त देकर ढाका पर कब्ज़ा कर लेंगे। इंडियन फ़ौज ने 7 दिसंबर को कई हिस्सों पर कब्ज़ा कर लिया था, मगर खलना पर पाकिस्तान की फ़ौज के हथियार डालने के बाद ही कब्ज़ा किया जा सका। 71 की जंग के 50 साल बाद बहुत से मुख्तलिफ मगरबी मुसन्निफ़ीन इंडिया की फ़ैसला कुन सिफारतकारी और मकती बहानी के तरबियत का क्रेडिट इंडिया को नहीं देते, लेकिन एक नज़रिया ये भी है कि इस मौका पर इंडिया की सियासी जमातों की बाहमी इख्तलाफात के बावजूद पूरा मुल्क मुत्तहिद हो गया था। एक राइटर अर्जन अपनी किताब 1947 टू 1971 इंडिया वाज में लिखते हैं कि शुरू में इंदिरा गांधी का ख्याल था कि इंडिया की मुक्ति बाहिनी को जो मौसर तरबियत दे रहा है वो अकेले पाकिस्तानी फ़ौज को शिकस्त दे सकती है, लेकिन उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि पाकिस्तान की फ़ौज की कार्रवाइयाँ बढ़ती जाएंगी और इंडिया आने वाले पनाह गुज़ीनों की तादाद बढ़ती जाएगी। वो लिखते हैं कि नवंबर तक मशरक़ी पाकिस्तान से पनाह गुज़ीनों की भारत में 1 करोड़ से तजावज़ की गई तादाद और पूरी दुनिया ने इसे रोकने के लिए कोई कोशिश नहीं की, तो इसके बाद पाकिस्तान की मशरक़ी सरहद पर जंग करने के अलावा हमारे पास कोई और चारा नहीं बचा था। जैसे जैसे बहरान बढ़ता गया, अमेरिका सदर निक्सन और इनके मुशीर ख़ारजा हेलरी दोनों ने ही इंदिरा गांधी से अमेरिका में बात ना सुनने की पॉलिसी से सख्त परेशान थे। इस दौरान अमेरिका की तरफ से बहरी बेड़े को भिजवाने का भी चर्चा हुआ। 71 की फतह का सबसे बड़ा क्रेडिट इंडिया की जंगी मनसूबाबंदी को दिया जाता है, लेकिन ये मनसूबा लेफ्टिनेंट जनरल सगत सिंह, कैप्टन सूरज प्रकाश, ग्रुप लेफ्टिनेंट वुलन और ग्रुप कैप्टन चंदन सिंह के तावन के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता था। अर्जन अपनी किताब में मज़ीद आगे लिखते हैं कि सगत सिंह के अकोड़ा, भेरा बाज़ार और सलहट को नज़रअंदाज न किया होता या चंदन सिंह ने MI हेलीकॉप्टरों के ज़रिए से फ़ौज, हथियार और तोपखानों को दरिया मगना के पार ना उतारा होता, या ग्रुप कैप्टन वुलन ने अपने पायलट्स
نہ بھیجے ہوتے یا سورج پرکاش نے چٹاگانگ سیکٹر میں انڈین آرمی کی تقریباً نصف ڈویژن نہ تعینات کی ہوتی تو ڈھاکہ 16 دسمبر تک نہ گرتا۔ انڈیا کی ایک اور بڑی وجہ مکتی باہنی کا بھرپور تعاون تھا۔ لیفٹیننٹ جنرل شیر سنگھ مہتا کا کہنا ہے کہ مکتی باہنی کا سب سے بڑا تعاون انڈیا کے لیے انٹیلیجنس فراہم کرنا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم بغیر کسی انٹیلیجنس کے وہاں جاتے تو مغربی سیکٹر کی طرح وہاں پر بھی پھنس جاتے۔ ان کا کہنا تھا کہ جنگ کے ابتدائی مرحلے میں مکتی باہنی کی وجہ سے ہمیں معلوم ہوتا تھا کہ دشمن کہاں ہے، تو پھر ان معلومات کی بنیاد پر ان کی اگلی چال کا اندازہ بھی لگا سکتے تھے۔ اس مہم کی ایک خاص بات یہ تھی کہ آپریشن شروع ہونے سے 6 ماہ قبل انڈین فوج نے تربیت اور بنیادی ضروریات کا اندازہ لگا لیا تھا۔ دوسری طرف پاکستان کی جنگی تیاریاں تسلی بخش نہیں تھیں۔ وہ مشرقی پاکستان میں مختلف ایشوز کو کچلنے میں اپنی پوری طاقت استعمال کر رہے تھے۔ اس دستیاب وقت میں انڈین فضائیہ نے نئے فضائی اڈے بنائے اور اپنے دفاع کو مضبوط کیا۔ دوسری جانب 1965 کی جنگ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی پاکستانی فوج کے فضائیہ نے نرمی دکھائی اور ایئر مارشل نور خان کی کوششوں کے باوجود اپنی کامیابیوں کو نئی بلندیوں تک نہیں لے جا سکے۔ انڈین فضائیہ نے حاجی پیر میں پاکستانی آرٹلری بریگیڈ اور چھنگا مانگا کے جنگلوں میں اسلحہ کے ڈپو پر حملہ کر کے پاکستان کی فضائیہ کا مورال توڑ دیا تھا۔ کراچی بندرگاہ کے قریب کماڑی آئل ریفائنری، سوئی گیس پلانٹ، منگلا ڈیم اور سندھ میں اٹک ریفائنری پر بمباری نے بھی انڈین فضائیہ کے تسلط میں اضافہ کیا تھا۔ جس طرح انڈین بحریہ نے کراچی پر حملے کیے، میزائل کشتیوں کا استعمال کیا، کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ حملے کے دوران میزائل عملے نے آپس میں روسی زبان میں بات کی، جس سے پاکستانی ان کی زبان نہ سمجھ سکے۔ پاکستان بحریہ جارحانہ حکمت عملی بنانے میں بھی ناکام رہی۔ پاکستانی بحریہ انڈین بحری جہاز INS کھگری کو ڈبونے میں کامیاب ضرور ہوئی، لیکن پاکستانی آبدوز غازی جو وکرانت کو ڈبونے آئی تھی پشنا پٹم کے ساحل کے قریب خود ہی ڈوب گئی۔ جہاں تک بنگلہ دیش کی مہم کی نفسیاتی پہلوؤں کا تعلق ہے، جنرل نیازی جنگ کے پہلے ہفتے میں جنگ کی مزاحمت کی ہمت کھو چکے تھے۔ ڈھاکہ کے گورنمنٹ ہاؤس پر MiG-21 اور ہنٹر طیاروں کے حملوں نے جنرل نیازی کو توڑ دیا تھا۔ 1971 کی جنگ میں سینئر قیادت کے کردار کو واضح کیا تھا۔ تینوں آرمی چیف نے 30 اور 40 کی دہائی میں پیدا ہونے والے افسروں کی صلاحیتوں کو پہچان کر ان کو جنگ میں اہم ذمہ داریاں دینے میں کوئی آر محسوس نہ کی تھی۔ جہاں تک انڈیا کی سیاسی قیادت کا تعلق ہے، اندرا گاندھی اور جگ جیون رام کو جنگ کی قیادت کرنے کا کوئی تجربہ نہیں تھا اور نہ ہی انہیں فوجی معاملات کی گہری سمجھ تھی، لیکن انہوں نے واضح سیاسی اہداف کو سامنے رکھ کر سربراہوں کو مکمل کام کرنے کی مکمل آزادی دی اور اس معاملے میں عسکری قوتوں کو بہت مدد ملی۔ آرمی چیف کے مشورے کو تفصیلی حکمت عملی کا حصہ بنایا گیا۔ اس جنگ میں پاکستان کی فوج نے انڈین فوج کے سامنے ہتھیار ڈال دیے اور اس ہتھیار ڈالنے کے بعد بنگلہ دیش کے نام سے ایک نئے ملک نے جنم لیا تھا، اور 1971 میں پاکستان سے جدا ہونے والا یہ حصہ بنگلہ دیش آج کس مقام پر کھڑا ہے، اور پاکستان جو 1947 میں عرض وجود میں آیا تھا اور انڈیا کے ساتھ آزادی حاصل کی تھی، آج وہ کہاں کھڑا ہے اور پاکستان کا مد مقابل، پاکستان کا حریف انڈیا اس وقت کہاں کھڑا ہے۔ اب پاکستان کو ایک بہتر حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔